मुल्क की सलामती सबसे पहले। ISPR और वजारत इत्तलात आज सियासी जमातों को ब्रीफिंग देंगे। वजारत इत्तलात के मुताबिक तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं को कौमी सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। शुरा को दिफाई तैयारियों, सिफारती इकदामात और रियासती मौक़िफ़ से आगाह किया जाएगा। मौजूदा सूरत हाल में ब्रीफिंग कौमी यकजहती और इत्तेहाद और इत्तफाक की आला मिसाल करार। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय प्रोपेगेंडा एक बार फिर नाकाम। लाइन ऑफ कंट्रोल से मुतालिक भारतीय प्रोपेगेंडे की पुली खुल गई। भारत का पाकिस्तान में नाम निहाद और ख्याली दहशतगर्द कैंप्स का प्रोपेगेंडा बुरी तरह नाकाम हो गया। पाकिस्तान ने भारतीय दावों की हकीकत दिखाने के लिए मकामी और आलमी मीडिया को दौरा करवा दिया। वजारत इत्तलात आज भी आलमी मीडिया को LOC का दौरा करवाएगी। दौरे का मकसद भारत के बेबुनियाद और मन घड़त प्रोपेगेंडे को बेनकाब करना है। मीडिया के नुमाइंदों को आज भी मखसूस मकामात पर जमीनी हकाइक से आगाह किया जाएगा। पाकिस्तान के इक्तिसादी इस्तेहकाम को सबूताज करने की भारतीय साजिश एक बार फिर बेनकाब। IMF ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत कर दी। भारत का पाकिस्तान का कर्ज रोकने का मुतालिबा मुस्तरद। आलमी सतह पर नाकामी के बाद भारत ने अपना IMF डायरेक्टर फारिग कर दिया। भारतीय काबीना की अपॉइंटमेंट्स कमेटी ने कृष्ण मूर्ति की बरतरफी का मंजूरी दे दी। कैनाल्स मंसूबा मुलतवी होने के बाद सूबों में पानी की तकसीम का मामला। चेयरमैन इरसा की जेर सदारत एडवाइजरी कमेटी का इजलास कल तलब। चारों सूबों के इरसा अरकान समेत तमाम मुतल्लिका हुकाम शिरकत करेंगे। इजलास में खरीफ सीजन के लिए पानी की दस्तयाबी का वर्किंग पेपर पेश किया जाएगा। चारों सूबों में पानी की कोटे के मुताबिक तकसीम की मंजूरी दी जाएगी। भारतीय परचम बरदार बहरी जहाजों का पाकिस्तानी बंदरगाहों पर दाखिला बंद। पाकिस्तानी परचम बरदार बहरी जहाज भी भारतीय बंदरगाहों पर लंगर अंदाज नहीं होगा। वजारत बहरी उमूर ने फैसले का बाज़ाब्ता हुक्मनामा जारी कर दिया। वजारत बहरी उमूर के मुताबिक भारतीय परचम बरदार बहरी जहाजों का पाकिस्तानी बंदरगाहों पर दाखिला फौरी तौर पर बंद कर दिया गया। चीन के बाद बरादर मुल्क तुर्की भी पाकिस्तान की हिमायत में आ गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्क सफीर की मुलाकात। अमन और अमान की मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान की हिमायत और खित्ते में अमन के मुतालबे पर शुक्रिया अदा किया। कहा, भारत पहलगाम वाक़े में पाकिस्तान के मुलविस होने का कोई भी सबूत देने में नाकाम रहा। भारत पाकिस्तान को वाक़े से जोड़ने की मुनज़्ज़म साजिश कर रहा है। पाकिस्तान ने हमेशा हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत की। पाकिस्तान के लिए तुर्की की हिमायत तारीखी और गहरे ताल्लुकात की अक्कास है। भारत की जानिब से खतरा ताहाल मौजूद है। भारत को पता है अगर कुछ करेगा तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बयान। कहा, 2019 में भारत का तैयारा मार गिराया था, कैदी भी वापस किया। दुनिया के अहम ममालिक कोशिशों में है तनाज़ा न बढ़े। तर्जुमान व्हाइट हाउस का बयान आया, तहम्मुल का मुजाहिरा करें। मोदी सुन लो, जिस मिसाइल का हमने तजुर्बा किया है ये एटमी हथियार ले जा सकता है। भारत अगर गुज़िश्ता तजुर्बा भूल गया तो अब्दाली मिसाइल का तजुर्बा याददाश्त के लिए है। अपनी सालमियत की खातिर हर हद तक जाने को तैयार हैं। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह की भारत को ललकार। कहा, भारत ने एकतरफा तौर पर सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया। मोदी पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहता है। हमने कहा पहलगाम वाक़े की तहकीकात करवाएं, लेकिन भारत इसकी तरफ नहीं आया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। पाकिस्तानी हिंदू बरादरी का पाक भारत कशीदगी में पाकिस्तान की मुकम्मल तायीद का ऐलान। कहते हैं, हिंदुस्तान हमेशा फॉल्स फ्लैग के जरिए ड्रामा रचाता है। हम रियासत पाकिस्तान के इदारों के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े रहेंगे। भारत को होश के नाखुन लेने चाहिए। हमारी फौज इतनी कमजोर नहीं कि मुंह तोड़ जवाब न दे सके। पाकिस्तान के हिंदू पाकिस्तान और पाक फौज के साथ हैं। रूस का भी भारत पर पाकिस्तान से कशीदगी दो तरफा मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर जोर। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ का भारतीय हम मनसब जयशंकर से राबता। शिमला मुआहदे और लाहौर एग्रीमेंट के तनाजुर में सिफारतकारी के जरिए बातचीत का मशवरा दे दिया। रूस ने मोदी सरकार पर जोर देते हुए कहा कि भारत पाकिस्तान के साथ कशीदगी को दो तरफा मुज़ाकरात के जरिए हल करे।
پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ایک بار جنگ شروع ہو جائے تو اسے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ امریکی رکن کانگریس لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ کیتھ سلف کہتے ہیں، دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ڈیموکریٹک رکن کانگریس لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جیک بریگمن نے کہا، امریکہ کو ہم خیال آزاد ممالک کے ساتھ مل کر کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ ناکامیوں سے بچا جائے۔ دوسری جنگ عظیم میں نازی جرمنی پر سوویت یونین کی فتح کے 80 سال مکمل۔ ماسکو میں روسی فوج کی ریہرسل۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ریڈ اسکوائر پر ہونے والی ریہرسل میں چینی پیپلز لبریشن آرمی گارڈ آف آنر نے بھی شرکت کی۔ تاریخی T-34 ٹینکوں، توپ خانوں اور SAU نے ریہرسل میں حصہ لیا۔ ترجمان کریملن کا کہنا ہے سالگرہ 9 مئی کو منائی جائے گی۔ صدر ولادیمیر پوٹن کا 3 روزہ جنگ بندی کا اعلان۔ NTN نے ہمیشہ سے بلال بھائی جو یہاں کے اینکر ہیں انہوں نے ہمیشہ سے سپورٹ کیا اور آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، اور میرا جو حریف تھا وہ سکھ تھا، اس کو میں نے اپنی طرف سے جو ان کی عقیدت مند ایک ان کی زمین ہے کرتارپور جہاں ان کے گرو نانک بابا دفن ہے، وہاں سے میں مٹی بھی لے کر گیا تھا، اور ایک پاکستانیوں کی طرف سے ایک پیغام میں نے یہ دیا ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم سپورٹس کے ذریعے آپ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم عزت دینا چاہتے ہیں اور ایک دوسرے کو ایک کے لیے پیار محبت سے رہیں اور انسانیت زندہ رکھیں۔ کھیل کے میدان میں بھی پاکستان نے بھارت کو مات دے دی۔ پاکستانی باکسر نے بھارتی باکسر کو رنگ میں دھول چٹا دی۔ سندھ پولیس کے دلیر کمانڈو اور باکسر شہیر آفریدی نے ایک بار پھر ملک کا نام فخر سے بلند کر دیا۔ بھارتی باکسر ترجوت سنگھ پاکستانی ہیرو شہیر آفریدی کے سامنے بے بس۔ چوتھے راؤنڈ میں ریفری نے بھارتی باکسر کو مزید کھیلنے سے روک دیا۔ فتح کے بعد باکسر شہیر آفریدی بہترین سپورٹ پر NTN کے شکر گزار، کہتے ہیں جیت صرف میری نہیں پاکستان کی ہے۔ لیاری کے محنت کش کی بیٹی باکسر بن کر ملک کا نام روشن کرنے کے لیے دنیا بھر میں کرے گی۔ پاکستانی باکسر عالیہ سومرو نے بینکاک میں قومی پرچم لہرا دیا۔ عالیہ سومرو کی بین الاقوامی باکسنگ مقابلے میں شاندار فتح، تھائی باکسر کو شکست دے کر قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ عالمی مقابلے میں عالیہ سومرو نے تھائی لینڈ کی فائٹر سوتیدا گانینوچ کو شکست دے دی۔ اور سندھ میں موسلا دھار بارش، کراچی میں بھی بادل برسنے کو تیار۔ گولارچی میں مٹی کے طوفان نے تباہی مچا دی، نظام زندگی درہم برہم ہو کر رہ گیا۔ حیدرآباد، دادو اور مٹیاری سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش، طوفانی ہواؤں کے باعث کئی دیہی علاقوں میں کھمبے اور چھتیں گرنے کے اطلاعات۔ مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل۔ محکمہ موسمیات کی سندھ، پنجاب